आप लोगों ने तो बहुत कुछ सुना दिया, आज मैं जो सुनाऊंगा, आज मैं जो बताऊंगा, आप लोगों को हिला के रख देगा। आप लोग जब मेरे साथ राब्ता करते हैं व्हाट्सएप पे, आप लोग क्या कहते हैं? इलाज हम करेंगे लेकिन हमें गारंटी चाहिए। ज्यादातर मैं नौजवानों का इलाज करता हूं जो कि बेड एक्टिविटीज से गुजर के अपना इलाज करना चाहते हैं, चाहे वो हैंड प्रैक्टिस हो, कुछ और बुराइयां हो वगैरह, फिर अपने सेहत बहाल करने के लिए इलाज चाहते हैं। इलाज के लिए जब राब्ता करते हैं गारंटी मांगते हैं। बिल्कुल आज मैं आप लोगों को गारंटी वाले बातें बताऊंगा। आप लोगों को अगर अपना सेहत दोबारा बहाल करना है तो 5 चीजें, 5 बातें मैं आप लोगों को करूंगा। वो 5 बातें अगर आप लोग मानने को तैयार है, आप लोग कर सकते हैं, मैं गारंटी देता हूं कि आप लोगों की सेहत ऐसे बहाल होगी कि जैसा कि आप लोगों ने लाइफ में कुछ गलत किया भी नहीं है। नंबर 1, आप लोगों ने इस पूरी वीडियो को देखना है। मकसद क्या है इसका? इसका मकसद यह है कि आप लोगों को समझ तो आए कि मैं कहना क्या चाहता हूं और आप लोग कैसे ठीक हो सकते हैं। आप लोग पूरी वीडियो देख के कमेंट में मुझे लिख दे कि हाँ मैंने पूरी वीडियो देख ली, या डन लिख दे, कुछ भी लिख दे, मुझे समझ आएगा कि आपने पूरी वीडियो देख ली। इसके अलावा सच्चे दिल से तौबा कर ले, जितनी बुराई आप कर चुके हो या कर रहे हो, सच्चे दिल से तौबा कर ले। इसके अलावा तीसरे नंबर पे नमाज की पाबंदी शुरू कर ले। चौथे नंबर पे एक्सरसाइज को टाइम दे, दिन में चाहे जितना भी हो एक्सरसाइज करनी चाहिए। पांचवें नंबर पे 15 मिनट क्यों ना हो अच्छे लोगों के साथ, दीनदार लोगों के साथ बैठ के, उनकी सोबत में बैठ के आप लोग गुजारे। इसका आप लोगों को क्या फायदा होगा? टेंशन, डिप्रेशन, एंजाइटी और ये मसले आप लोगों के नहीं होंगे। एक्सरसाइज जिस्म के लिए जरूरी है। इसके अलावा तौबा करना इसलिए जरूरी है कि सिर्फ मेरे कंधे पे बंदूक रख के गोली चलाने की जरूरत नहीं है और ना इसका कोई फायदा है। इलाज तो हम कर रहे हैं, हकीम और डॉक्टर का क्या काम होता है? इलाज करना, न कि लोगों को ठीक होने की गारंटी देना। जब आप लोगों से अल्लाह नाराज हो, इलाज करने का कोई फायदा है? सेहत कौन देता है? मैं देता हूं। सेहत अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में है। हकीम और डॉक्टर का काम होता है इलाज करना। बहुत सारे नौजवान मिलते हैं, शादी से उनको डर लगता है, निकाह से उनको डर लगता है, मियाँ बीवी जिनकी शादियां हुई है, मियाँ बीवी के बीच में झगड़े, नफरतें, घरेलू नाचाकियां, बहुत बड़े बड़े मसाइल, इतने मसाइल कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। मेरे साथ तो हर एक बंदा अलग अलग राब्ता करता है और मैं सुनता हूं। ये सारी चीजें, ये सारी टेंशन है, ये आप लोगों की जो लाइफ डिस्टर्ब है, ये क्यों? आप लोगों ने सुना नहीं है, आप लोगों ने सीखा नहीं है कि आप लोग बदल कैसे सकते हैं, आप लोग बाहर कैसे आ सकते हैं, आप लोग खुशगवार जिंदगी कैसे गुजार सकते हैं, आप लोग कामयाब अज़दवाजी जिंदगी कैसे गुजार सकते हैं, आप लोग कामयाब मुबाशरत कैसे कर सकते हैं। आप लोगों ने कुछ पढ़ा है, कुछ सुना है, कुछ देखा है? नहीं, तो इसलिए तो आप लोग ठोकरे खा रहे हैं। अच्छा, अब हम आते हैं मेन पॉइंट की तरफ। जो नौजवान इस बुरे आदत से गुजर चुके हैं, चाहे वो हाथ का इस्तेमाल हो, चाहे कुछ और बुराइयां हो, और इस चीज का आप लोग प्रॉपर इलाज करना चाहते हैं और सोचते हैं कि भाई हम इसका इलाज करें तो कैसे करें। मैंने कितनी वीडियोज में आप लोगों को ये चीजें एक एक करके समझाई है कि देखिए, जब आप इलाज के बारे में सोचते हैं तो पहले तो सबसे बड़ा मेन मसला ये होता है कि आप लोग जब इलाज के बारे में सोचते हैं, भाई मैं कैसे जाऊंगा किसी डॉक्टर को, किसी हकीम को, मैं अपना मसला कैसे बताऊंगा, मुझे तो शर्म आ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। आप लोग क्या करते हैं? आप लोग यूट्यूब का रुख करते हैं, वहां पे किसी हकीम की वीडियोज आती है, आप लोग उनके साथ बात करते हैं, आप लोग इलाज शुरू करते हैं, आप लोगों को नाकामी होती है, फिर आप लोग परेशान होते हैं, बुरा भला भी कहते हैं। मैंने आप लोगों को कितनी बार ये चीजें समझाई है, लेकिन आज की वीडियो में जो स्टार्ट में आप लोग वादा कर चुके हैं कि हम पूरी वीडियो देखेंगे ताकि हमें पूरी समझ आए। जिस भी हकीम के साथ, चाहे मैं हूं, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, जो भी है, आप लोग राब्ता करते हैं, सबसे पहले तो आप लोगों को यह जानना इंतहाई जरूरी है कि भाई ये बंदा हकीम क्वालिफाइड है भी कि नहीं। अब आप लोग कहेंगे हमें कैसे अंदाजा होगा? गुफ्तगू से अंदाजा लगता है, चैनल से अंदाजा लगता है, उनकी वीडियो से अंदाजा लगता है, लोगों के कमेंट्स पढ़ने से अंदाजा लगता है, बहुत कुछ चीजें आप लोग नोटिस कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा,
ایسے حکیم سے، ایسے ڈاکٹر سے، ایسے ہیمیو ڈاکٹر سے کبھی بھی علاج نہ کرے۔ جب آپ لوگ بات شروع کرتے ہیں وہ ڈائریکٹ کورسز کے بارے میں بتاتے ہیں، پلا کورس اتنے کا، پلا اتنے کا، پلا اتنے کا۔ کسی بھی ایسے بندے سے علاج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ آپ لوگ پچھتاؤ گے۔ جس بھی بندے کے ساتھ آپ لوگ بات کرتے ہیں وہ آپ کی پوری بات اور پوری ہسٹری سنے گا، تب جا کے آپ لوگ اس کی بات سنیں گے اور اس سے علاج کریں گے۔ اچھا، اب آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ دھوکہ فراڈ سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ آپ لوگ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ہونا کیا چاہیے؟ اگر آپ لوگوں کو وائس میں، کیونکہ واٹس ایپ پہ میں زیادہ تر وائس میسج کرتا ہوں، وائس میں آپ لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے کہ بالکل حکیم الیاس ہمارے ساتھ مخاطب ہے، بات کر رہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو آپ لوگ مجھے بتا دیں کہ حکیم صاحب ذرا ویڈیو کال کر دے، 1 سیکنڈ کے لیے کیوں نہ ہو، تاکہ میں آپ کو دیکھ سکوں کہ آپ وہی بندے ہیں بھی یا نہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ لوگ جب علاج کی طرف آتے ہیں تو جو حکیم، جو ڈاکٹر، جو ہیمیو ڈاکٹر جو بھی ہو، جو گائیڈنس وہ آپ لوگوں کو دے گا کہ اس طرح کرنا ہے، اس طرح دوائی لینا ہے، اس طرح کھانا ہے، اس طرح پرہیز کرنا ہے، اس طرح احتیاطیں کرنا ہے، ان ساری چیزوں کے اوپر عمل کرے۔ تیسرا جو بڑا چیز آپ لوگوں کو میں بتا دوں اور ایک نیا چیز بتا دوں، ان کے ساتھ کنیکٹ رہے۔ یعنی مہینے کی اگر وہ دوائی دیتا ہے، 15 دن کی دیتا ہے، 20 دن کی دیتا ہے، 2 مہینے کی دیتا ہے، تو آپ لوگوں نے ان کے ساتھ کنیکٹ رہنا ہے، ان سے پوچھنا ہے، دوائی کھا رہا ہوں، یہ اثر ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے۔ تو دیکھیں جی، اگر میں اس طرح بحث کرنا شروع کر دوں تو میں 3 گھنٹے بھی بات کر سکتا ہوں۔ مین چیزیں کیا ہے وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی۔ جو نوجوان برائیوں سے گزرتے ہیں، پھر شادی کے نام سے ڈرتے ہیں، نکاح کے نام سے ڈرتے ہیں، کیوں؟ ہاتھ کے استعمال، بیڈ ایکٹیویٹیز کی وجہ سے دل، دماغ، جگر، معدہ اور سیکس کا نظام متاثر ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر وہ ٹینشن، ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے دماغ میں وہی چیزیں ہوتا ہے جو وہ ان ریئل ویڈیوز وغیرہ میں دیکھ چکا ہوتا ہے، یا ان کے کچھ دوست ان کو غلط گائیڈ کرتے ہیں، اس کی وجہ سے جو ہے نا پھر وہ کسی کام کا نہیں رہتا۔ ہر چیز کا، ہر مسئلے کا، ہر مرض کا علاج اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا ہے، لیکن ہر چیز کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ جب آپ لوگ طریقہ کار دیکھ کے، طریقہ کار سمجھ کے آپ لوگ علاج کی طرف جاتے ہیں، کسی کام کی طرف جاتے ہیں، تو تب جا کے آپ لوگوں کو کامیابی ملتی ہے۔ اور میں آپ لوگوں کو ایک مین چیز بتا دوں، دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں ہے جس کو آپ لوگوں نے ٹائم نہ دیا ہو اور وہ آپ لوگوں نے پراپرٹی کیا ہو۔ سب سے پہلے ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے بعد آپ لوگ اس پہ چل سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو سمجھ آ چکی ہے، میرا صرف ایک ریکویسٹ ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ آج کل ہر دوسرا بندہ انہی مسائل کا شکار ہے اور لوگ برباد ہو چکے ہیں، علاج کر کر کے تک چکے ہیں، ان کو کوئی صحیح راہ نہیں ملتی۔ تو امید کرتا ہوں کہ میں نے اس ویڈیو کے اندر جو کوشش کی ہے وہ آپ لوگوں کو سمجھ آئے گی، آپ لوگ اس پہ عمل کریں گے اور انشاءاللہ آپ لوگ کامیاب صحت کے ساتھ زندگی گزاریں گے۔ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح ملاقات ہوتی رہے گی اور میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتا رہوں گا۔ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔